बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अब पाकिस्तान में हूँ, पाकिस्तान से बाहर हूँ, दुनिया के किसी गोशे किसी खित्ते में हो, आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। सलाम पहुँचने में कोई फ़ोन, कोई कॉल, कोई तार नहीं चाहिए होती। अल्लाह ताला उसकी बरकत और उसकी रहमत वहाँ तक पहुँचा देते हैं। सलाम बुनियादी तौर पर ये वादा होता है कि मुझसे आपको कोई शर नहीं पहुँचेगा, ना मेरे लफ्ज़ों से, ना मेरी आंखों के इशारों से, ना मेरे किसी बोले लफ्ज़ से या ना लिखे लफ्ज़ से। और जब इंसान की ये सोच ये होती है तो अल्लाह उसमें वैसे खैर और बरकत डाल देता है। नादिया ने कहा कि सर मुझे दो मसले, पहला मसला ये है कि मैं सोच सोच के मेरे सर के बाल गिरने लग गए हैं और मुझे डर है मैं कहीं गंजी ना हो जाऊँ। असल मसला उसका ये है कि मेरे मियाँ मेरी बात कम मानते हैं, सारी बातें अपनी फैमिली की मानते हैं। शादी को इनके हुए जी 1 साल 4 महीने। मेरे बच्चे 1 साल 4 महीने में आपने गंजा होने का तहिया कर लिया है तो रुक जाइए, ये बहुत बुरा तहिया है और ये बाद में आपको बहुत तंग करेगा। फिर आप लतीफ़े बनेंगे कि वो उसके 3 बाल थे और 2 की चोटी और 3 खुला छोड़ना, फिर वो वाला लतीफ़े बन जाता है। पहला काम तो ये कीजिए कि अपने स्ट्रेस को रोकिए। नहीं रोक सकते तो अल्लाह से दुआ करें कि रुक जाए। फिर भी बाज नहीं आते तो ये नाज हब्स का बहुत ही शानदार ये है रीग्रोथ हेयर सीरम और ये मेरे पास ताज़ा लॉट आई है। ये जनाब प्रीमियर लुक है, प्रीमियर है। इसको आप हर दूसरे दिन आपने रात को सोते हुए जहाँ बाल कम है वहाँ लगाना है। इसके ड्रॉप से, यानी यहाँ ये खुलेगा और ये ड्रॉप से बड़ा माशाल्लाह बड़ा ड्रॉप है, तो सारी रात आपने लगा रहने देना है। हेयर सीरम सारी रात लगा रहेगा। सुबह आप उसको जब गुस्ल करेंगे तो ये इंशाल्लाह 40 दिन में इसका मोजज़ाती असर होता है। और मंगवा लीजिए इसको 0341657862 से, तो इंशाल्लाह ये आपका मसला तो हल हो जाएगा। अब रहा ये दूसरा आपका कि जो फैमिली की हर बात मानते हैं। मेरे बच्चे आप जुमा 8 दिन, 1.25 साल आपका हुआ है उसकी ज़िंदगी में आए हुए, अभी आपकी मोहब्बत का बीज उगा है थोड़ा सा, उसको बड़ा होने दें, उसकी हिफाजत करें, फिर पूरा पौधा बनेगा, फिर उसके ऊपर फूल आएंगे, फिर फल आएंगे। तो जब कोई हमारी ज़िंदगी में, जैसे आम का पौधा है, इसे वक्त लगता है बड़े होते और फल देते हुए, लेकिन लंबा चलता है। ये जो अमरूद का पौधा ये जल्दी हो जाता है, ये जो नींबू का पौधा ये भी जल्दी हो जाता है, पर इनको कभी कंपैरेटिवली उन बड़े पौधों की तरह छतनावर सायादार इनके नीचे नहीं बैठा जा सकता। इनका फल भी वक्ती सा उसका मज़ा होता है, आप उसे मुस्तकिल एक एसेट के तौर पे नहीं इस्तेमाल करते। ये जो मोहब्बत है इसको बड़े होने में महीने नहीं साल लगते हैं। जैसे रूढ़ी की सुनी जाती है 10 साल के बाद बहुत कीमती हो जाती है। और अगर इंसान की मोहब्बत को और उसके दावों को देखा जाए, बेटा मोहब्बत क्या है, दावा ही तो है। अम्मा मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, अब्बा मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। हम उनसे तो नहीं कहते भाई जी मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ। तो इस मोहब्बत में उसने कई लोगों से ये सुनी होती है, जो सबसे ज़्यादा करे, बेलौस करे, बेरिया करे, बिला शर्त करे, उस मोहब्बत को बड़ा होने के बाद छतनावर बनने में जो फितरी वक्त चाहिए वो 9-10 साल है। तब जाके मियाँ आप ही के साए में बैठता है। सारे पैसे भी बीवी के पास, सारे फैसले भी बीवी के पास, घर कहाँ बनाना है, प्लाट कहाँ लेना है, बच्चों की शादियाँ कहाँ। बेशतर मर्द पीछे हट जाते हैं अपनी बीवी को आगे रिस्पेक्ट देने के लिए नहीं, उन्हें अब उस पर एतबार आ जाता है, एतमाद होता है कि ये ठीक फैसले करती है। शी इज़ वाइजर देन। घर के मामलों में मैं बाहर में अच्छा हूँ या घर में अच्छी। इसी तौर पे मर्द, कुछ मर्द ऐसे होते हैं जनाने से, वो अब किचन में भी घुस आते हैं, ये क्यों किया वो क्यों किया, लेकिन जो असल मर्द है वो औरतों के काम में कभी मुदाखलत नहीं करेगा। मैंने ऐसे मर्दों को भी देखा कि जो इवन ये जो घर की ग्रोसरी और सब्जियां खुद नहीं लेके आते, बीवी से कहते तुम्हारा घर है, तुम्हारी पसंद है, जो चीज़ चाहे जितना बजट है वो बताओ और ये ले लो। पर ये पहले दिन से नहीं हो जाता। आपका तो बिल्कुल 1.25 साल हुआ है, इसलिए ये सोचना, ये शिकायत करना, ये आपकी यानी ऐसे ही जैसे आप रेस करना शुरू करें और कहें कि मैं वो सीन बोल्ट से आगे निकल जाऊं, तो इस पॉसिबल नहीं है, नेचुरल टाइम लगेगा। किसी भी गेम को सीखते हुए
پھر اس کو ایگزیکیوٹ کرتے ہوئے، پھر جیتتے ہوئے وقت لگتا ہے. محبت میں وہی لگتا ہے، میاں کو منانے میں وہی لگتا ہے. یہ ہیں جی زینب. سر آپ بہت اچھے انداز میں سمجھاتے ہیں. کاش آپ مجھے شادی سے پہلے مل جاتے تو میں بھی پری میرج کاؤنسلنگ لے لیتی. میں نے بہت سہا اور سہ کے پھر میں نے جھگڑے شروع کر دیے اور اپنا رشتہ خراب کیا. اب وہ کہتی ہیں کہ میری چھوٹی بہن کے ساتھ ایک مسئلہ ہوا ہے. اس نے کسی لڑکے سے محبت کر کے اس کے ٹریپ میں آ گئی. لڑکا بہت گندا تھا، انہوں نے کافی برے لفظ لکھے اور اس نے میری بہن کی ورجینٹی جو ہے وہ چھن گئی ہے. اب وہ کمرے میں بند ہے. مجھے بتائیے میں کیا کروں کہ اپنی بہن کے کام آ سکوں. بیٹا آپ ایسی تمام بچیاں جن سے یہ غلطی ہو جائے، کوتاہی ہو جائے، ان کے کیسز ہمارے پاس آتے رہتے ہیں. ہم عام طور پہ کوشش کرتے ہیں کہ ان پہ بات نہ ہو، لیکن جب کوئی زیادہ نقصان ہو جائے اور بچی کمرے میں بند ہو تو آنے والی زندگی جو ہے وہ بھی اس کی برباد ہو جاتی ہے. تو بیٹا اس کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر لیں 0300-946-8746 0332-746-8746. تو ہم انشاءاللہ اس بچی کو اس کی ذہنی حالت کو دیکھ کے، اس کی کیفیت کو جان کے اس کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. ایک پورے مہینے کی ایکسرسائزز ہوتی ہیں اور 2 میڈیسن ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ العزیز اس بچی کی جو ورجینٹی کی جو واپسی ہے ایک نارمل انسان کی طرح وہ ہو جائے گی. پر اس میں شرط یہ ہوتی ہے کہ اس بچی کو اپنی غلطی کا احساس ہو اور اللہ سے وہ توبہ طائب ہو. کیونکہ جو بچیاں دوسروں پہ الزام لگاتی رہتی ہیں وہ دوبارہ غلطی بھی اس کی مرتکب ہوتی ہیں، تو ہم ان کو ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے. اس کے لیے آپ 0332-746-8746 یا 0300-946-8746 پہ کر لیں رابطہ. تو انشاءاللہ اللہ خیر کرے، اس کی زندگی بہتر محفوظ ہو جائے گی اور اس دکھ سے نکل جائے گی. اجازت دیجیے، السلام علیکم. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ اور نہ ہی اس میں سے ہم جمپ آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. عید کے دنوں میں بھی جب آپ اپنے گھروں میں اپنے اس مسائل والے گھر سے دور ہوں گے اپنی اماں ابا کے پاس، تو وہاں بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. 0300-946-8746 0332-746-8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر، عید کی چھٹیوں میں ضرور رابطہ کیجیے گا تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ اور نہ ہی اس میں سے ہم جمپ آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں.
94687460332746 7468746 پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر ضرور رابطہ کیجیے گا تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.